बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू टेक इस्लाम। आज का हमारा मौजू है नमाज। अब हम नमाज की अहमियत, फर्जियत और फजीलत कुरान और हदीस की रोशनी में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इसमें डिस्कस करेंगे, फिर नमाज पे आएंगे, शराइत नमाज पे, फिर फ़राइज़ नमाज पे, नमाजों के नाम, औकात और नमाज के इंसानी ज़िंदगी पर असरात पे। हम सबसे पहले देखते हैं नमाज के मायने क्या है। लुग़वी मानी, ये अरबी के लफ्ज़ सलात से निकला है, जिसके मायने हैं दुआ के। इस्तिलाही मानी मुसलमान दिन में 5 मरतबा अल्लाह के हजूर सरबसजूद हो। अब हम नमाजों के नाम और औकात पे डिस्कस करते हैं। पहली नमाज है फजर, जो दिन के आगाज पे अदा की जाती है सुबह के टाइम। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर की नमाज में बरकत है, इसको ना छोड़ो। यानी कि हमें अपने दिन का आगाज अल्लाह के नाम से करना चाहिए। जोहर, जो सूरज दोपहर के वक्त सूरज हल्का सा ढलता है, उस वक्त अदा की जाती है, जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने जोहर और असर की नमाज अदा की वो जहन्नम में दाखिल नहीं होगा। असर, ये फजर और असर मगरब ज़ोहर और असर के दरमियान का जो वक़्त होता है उस वक़्त अदा की जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने असर की नमाज़ छोड़ दी उसका सारा अमल बर्बाद हो गया। मगरब, जो सूरज गुरूब होने के वक़्त अदा की जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में फरमाया, जिसने इस मगरब की नमाज़ अदा कर ली अल्लाह उसे जहन्नम की आग से बचा लेगा। ईशा, जो हम रात के वक़्त अदा करते हैं, इसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ईशा की नमाज़ बाजमात पढ़ी उसने आधी रात क़याम किया, और फिर जिसने फजर की नमाज़ बाजमात पढ़ी वो पूरी रात क़याम के बराबर है। नमाजों के नाम और औकात। अब हम नमाज की फर्जियत देखते हैं कि कुरान में कैसे इसकी फर्जियत के बारे में कहा गया है। सूरत निसा में है, इन्न सलात कानत अलल मुमिनीन किताबम मौकूता, बेशक नमाज मोमिनों पर वक़्त की बंदी के साथ या मुकर्रर वक़्त में फ़र्ज है। अब ये देखेंगे कि नमाज फ़र्ज भी है और साथ में मुकर्रर वक़्त में, इनके नमाज का जो वक़्त है उसी वक़्त में अदा करनी चाहिए। नमाज जो है मराज के मौका पर फ़र्ज हुई थी। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मराज के मौका पर गए थे तो अल्लाह ताला ने आपको 3 चीज़ों का तोहफ़ा दिया था। एक 5 नमाज़ों का, दूसरा सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत और तीसरा उम्मत की बख्शिश का। इसलिए 5 नमाज़ें तब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफ़े में मिली थी। नमाज की अहमियत के बारे में कुरान पाक में फरमाया गया है, वक़ीमुस्सलाता व आतुज़ ज़काता वरकऊ मअर राकिन, और नमाज कायम करो और ज़कात दो और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। नमाज की फजीलत है, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक इंसान बेसब्रा पैदा किया गया है, जब उसे कोई तकलीफ पहुंचती है तो घबरा उठता है, और जब उसे भलाई मिलती है तो बुखल करता है, सिवा इन लोगों के जो नमाज पढ़ते हैं। फिर दूसरी आयत में फरमाया, बेशक नमाज बेहयाई और बुरे कामों से बचाती है। तो ये वाकई हकीकत है, जब इंसान पाबंदी वक्त के नमाज पढ़ता है तो बेहयाई बुरे कामों से बचता है। वो कैसे? जब इंसान को पता होता है कि मैंने अल्लाह के हुजूर हाजिर होना है, तो फिर इंसान अपने आप को गुनाहों से रोकता है कि मैं किस मुंह के साथ अल्लाह के आगे हाजिर होऊंगा। नमाज की फजीलत और अहमियत हदीस की रोशनी में देखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज दीन का स्तून है, जिसने इसे कायम रखा उसने दीन को कायम रखा, और जिसने इसे छोड़ दिया उसने दीन को गिरा दिया। दूसरी हदीस में आपने फरमाया, नमाज जन्नत की कुंजी है। तीसरी हदीस में आपका बयान है, क़यामत के दिन बंदे से सबसे पहले अल्लाह नमाज के बारे में हिसाब लिया जाएगा। अगर नमाज दुरुस्त हुई तो उसके बाकी सारे अमाल भी दुरुस्त होंगे, और अगर नमाज खराब हुई तो बाकी अमाल भी खराब होंगे। नमाज मोमन की मराज है, नमाज मोमन और काफिर के दरमियान फ़र्क करती है। हदीस में आपने फरमाया, 5 वक़्त की नमाज ऐसी है जैसे किसी के दरवाजे पर एक नहर हो और रोज़ाना उसमें 5 मरतबा गुस्ल करे, उसके बदन पर कोई मैल बाकी रहेगा। साहबा ने अर्ज़ किया, नहीं। तो आपने फरमाया, इसी तरह 5 वक़्त की नमाज गुनाहों को मिटा देती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक नमाज रोशनी है, जिसकी नमाज बेहयाई बुरे कामों से ना रुके तो उसकी नमाज का उसको कोई फ़ायदा नहीं। आपने फरमाया, मुनाफ़िकों पर सबसे ज़्यादा भारी नमाज फजर और इशा की है। अगर वो जान लें कि इनमें कितनी फजीलत है, वह घुटनों के बल घिसट कर भी इनमें हाजिर हों। यानी कि फजर और इशा की नमाज की बहुत ज़्यादा फजीलत है। फजीलत तो सब नमाजों की है, लेकिन इस नमाज के ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ये दोनों नमाजें पढ़ेंगे तो उनको सारी रात क़याम का सवाब मिलेगा। हम शराइत नमाज को डिस्कस करते हैं हदीस की रोशनी में। सबसे पहले शर्त नमाज की है कि नमाज के लिए तहारत और पाकीज़गी होनी चाहिए। आपने फरमाया, बगैर पाकीज़गी के नमाज कबूल नहीं होती। इसी तरह वज़ू के बगैर भी नमाज अदा करना जायज़ नहीं। अल्लाह ताला तुम में से किसी की नमाज कबूल नहीं करता जब तक वो वज़ू ना करेगा। दूसरी शर्त, लिबास और जिस्म की पाकीज़गी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई मस्जिद आए तो अपने जूते देख ले, अगर उनमें कोई नापाकी हो तो उनको दूर करे, फिर नमाज पढ़े। यानी कि अपने कपड़े और जूते हर चीज़ की पाकीज़गी का ध्यान करना चाहिए। तीसरी शर्त, जिस्म की सतर करना।
نماز کے دوران بدن کو ڈھانپنا بہت ضروری ہے۔ عورت کے بغیر عورت کا پورا جسم، صرف منہ اور ہاتھ اور پاؤں کو کھولنے کی اجازت ہے۔ عورت کی نماز دوپٹے کے بغیر، سر ڈھانپنے کے بغیر قبول نہیں ہوتی، اور مرد کے لیے سطر ہے ناف سے گھٹنوں تک کے حصے کو ڈھانپنا۔ چوتھی شرط، قبلہ رخ ہونا۔ جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو وضو اچھی طرح کرو اور پھر قبلہ رخ ہو کر تکبیر کہو، یہ ہے چوتھی شرط۔ پانچویں شرط ہے عقل و ہوش بھی ہونا، یعنی کہ وضو کے بغیر نماز قبول نہیں ہوتی، اور نہ ہی بے ہوشی یا نشے کی حالت میں۔ چھٹی، وقت کا پابند ہونا، یعنی کہ نماز کو وقت پر ادا کیا جائے جو اس کا وقت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے افضل عمل نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا ہے۔ یہ تھی 6 شرائط جو نماز کے ادا کرنے سے پہلے ضروری ہیں، ان کے بغیر نماز ادا نہیں ہوتی۔ اب ہم فرائض نماز فرائض نماز میں سب سے پہلے آتا ہے نیت کا ارادہ کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعمال کا دارمدار نیت پر ہے، ہر شخص کو وہی ملے گا جس کی اس نے نیت کی ہوگی۔ نمبر 2، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوسرا ہے تکبیر تحریمہ ادا کرنا، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو تکبیر کہو۔ تیسرا فرض قیام کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کھڑے ہو کر پڑھو، اگر نہ کر سکو تو بغیر بیٹھ کر پڑھو، اور اس کی بھی طاقت نہ ہو تو اس کے پہلو کے بل لیٹ کر پڑھو۔ چوتھا ہے قرات، سورۃ فاتحہ پڑھنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی نماز نہیں ہوگی جو سورۃ فاتحہ نہ پڑھے۔ پانچواں فرض ہے رکوع جھکنا، پھر رکوع کرو یہاں تک کہ تم مکمل طور پر رکوع میں اطمینان حاصل کر لو۔ چھٹا، قوما، رکوع کے بعد سیدھا کھڑا ہونا۔ رسول اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پھر رکوع سے اٹھو یہاں تک کہ سیدھے کھڑے ہو جاؤ۔ سجدہ، زمین پر پیشانی رکھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر سجدہ کرو یہاں تک کہ تم مکمل طور پر سجدے میں اطمینان حاصل کر لو۔ سجدہ 7 اعضاء پر کرنا ضروری ہے، پیشانی، ناک سمیت، دونوں ہاتھ، دونوں گھٹنے، دونوں پاؤں کی انگلیاں، ان چیزوں پر سجدہ آپ کو کرنا چاہیے۔ اب ہم آگے چلتے ہیں 8ویں کے اوپر، جلسہ، یعنی کہ 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر سجدے سے اٹھو یہاں تک کہ تم مکمل طور پر اطمینان حاصل کر لو۔ 9واں، قعدہ، آخر یعنی کہ آخری رکعت میں تشہد کے لیے بیٹھنا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم نماز میں بیٹھو تو التحیات پڑھو۔ 10واں، سلام پھیرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کی تکمیل سلام پھیرنے سے ہوتی ہے۔ یہ جو 10 فرائض بتائے ہیں یہ نماز کے اندر ضروری ہیں، اور جو میں نے شرائط بتائی تھی وہ نماز سے پہلے ضروری ہیں، یعنی کہ نماز ادا کرنے کے لیے شرائط اور فرائض دونوں کا ہونا ضروری ہے۔ میں یہاں پہ آپ کو ایک بات بھی بتا دوں کہ نماز ایسی ہے جو ہر امیر، غریب، عاقل، بالغ مسلمان پر فرض ہے، چاہے جوان ہے چاہے بوڑھا ہے، سوائے اس کے جو انسان بے ہوش ہو یا پاگل ہو یا جس کا ذہنی توازن ٹھیک نہ ہو، اس کے اوپر نماز، یہ 2 لوگوں پر نماز فرض نہیں۔ جیسے انسان 7 سال کا ہوتا ہے اس کے اوپر نماز ادا کرنا شروع کر دے بچے کو، 10 سال کے اوپر بچے کے اوپر نماز فرض ہو جاتی ہے۔ اس لیے کوشش کریں سب جب بھی انسان کو ہو تو اپنے بچوں کو نماز کی طرف لے کے آئیں۔ اب نماز کی انسانی زندگی پر اثرات ہیں کہ نماز کی انسانی زندگی پر کیا آتا ہے۔ سب سے پہلے اللہ کی خوشنودی، پھر رسول اللہ کی اطاعت، دنیا و آخرت میں کامیابی ہوتی ہے، صراط مستقیم پر چلنا آسان ہو جاتا ہے، گناہوں، بے حیائی اور برائی سے بچنا آسان ہو جاتا ہے، اجتماعی اتحاد اور مساوات کا درس ملتا ہے، وقت کی پابندی کا درس ملتا ہے۔ نماز وقت کی پابندی کا درس دیتی ہے، یہ بہترین ورزش ہے، ذہنی سکون اور دباؤ میں کمی ہوتی ہے، ذہنی سکون ملتا ہے اور دباؤ میں کمی ہوتی ہے، اور خود الہی کا ذکر۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، میں امید کرتی ہوں آپ کو اس پہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی چیز کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، ہماری نبی